अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 7th क्लास की उर्दू का सबक नंबर 6, जिसका नाम है वतन के लिए। ये एक नज़म है, शायर हैं अहमद नदीम कासमी। जी स्टूडेंट्स, सबसे पहले अल्फाज तलफ़ुज़ करेंगे। पहला लफ्ज़ है अंदेशा, ख़िज़ां, रोईदगी, तहज़ीब, मलूल, तशवीश। शायर का नाम है अहमद नदीम कासमी। ये शायर अहमद नदीम कासमी की बड़ी मशहूर नज़म है जो अब आपके सिलेबस का हिस्सा है। मश्क का आगाज़ करेंगे कि आप अहमद नदीम कासमी के बारे में कुछ जानते हैं। अहमद नदीम कासमी पाकिस्तान के शायर और अदीब हैं। नगमा जीवे जीवे पाकिस्तान किसकी तख्लीक है? नगमा जीवे जीवे पाकिस्तान जमीलुद्दीन आली की तख्लीक है। पाकिस्तान के कौमी तराने के खालिक अबू अल असर हफीज़ जालंधरी है। आज़ादी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। मुश्किल अल्फाज के मानी। अल्फाज मानी: अर्ज़ पाक, पाक ज़मीन, मुराद पाकिस्तान, अंदेशा ज़वाल, ज़वाल का डर, ऊजे कमाल, कमाल की बुलंदी या महारत, तशवीश परेशान, तहज़ीब व फ़न तमद्दुन और हुनर, हयात ज़िंदगी, खम होना झुकना, खस्ता हाल प्रागंदा बुरे हाल में, रोईदगी कुव्वत नमू उगने या उगाने का अमल, फ़स्ल गुल मौसम बहार जब फूल खिलते हैं, माह साल महीने और साल, मजाल ना हो हिम्मत ना हो या जुरत ना हो। अगला लफ्ज़ है मलूल यानी गमज़दा, वबाल मुसीबत, ख़िज़ां पतझड़, वक़ार इज़्ज़त शान, गुल यानी फूल, फसल मौसम, हमवतन एक मुल्क का। मरकज़ी ख्याल करेंगे। ये नज़म दुआया अंदाज में लिखी गई है और हर शेर में शायर अहमद नदीम कासमी ने अपने मुल्क की तरक्की के लिए दुआ की है कि यहाँ रहमत की बारिशें रहें, इतनी फसलें उगें और इतनी पैदावार हो कि हर तरफ खुशहाली हो और कोई भी गरीब ना हो। मेरे मुल्क का कोई भी बाशिंदा गरीब और परेशान ना हो। शायर ने दुआ की है कि मेरे मुल्क की इज़्ज़त और वक़ार बढ़ता रहे और इसमें कमी ना आए। खुलासा: शायर अल्लाह पाक से दुआ फरमा रहा है कि ए अल्लाह पाक, मेरे मुल्क में ऐसा मौसम बहार आए कि जो कभी ख़त्म ना हो, यानी मेरा मुल्क बहुत तरक्की करे और खुशहाली कभी ख़त्म ना हो। मेरे मुल्क की फसलें, मेरे मुल्क के सरसब्ज़ व शादाब खेत और ऐसी हरियाली जो कभी ख़त्म ना हो। मेरा मुल्क बेमिसाल तरक्की करे। अल्लाह बरसात के मौसम में इतनी खूब बारिशें बरसाए कि हर तरफ फसलें ही फसलें हों, हत्ता के पत्थरों पर सब्ज़ा और पौधे उगें। मेरे वतन की इज़्ज़त और शान में कोई हर्फ ना आए और मेरे वतन के वक़ार में कोई कमी ना आए। मेरे वतन का हुस्न व जमाल हमेशा कायम रहे। मेरे वतन की तहज़ीब और फ़न हमेशा तरक्की करे और कमाल की बुलंदियों को छुए और मेरा मुल्क इतनी तरक्की करे कि इसमें हर फ़र्द खुशहाल हो और गुर्बत उसके करीब न फटके। मेरे मुल्क का हर बासी खुशहाली की ज़िंदगी बसर करे और उसके लिए हर आसाइश मौजूद हो। मेरे मुल्क के किसी भी फ़र्द के लिए ज़िंदगी गुजारना मुश्किल ना हो और मेरे हमवतनों के लिए कोई मुसीबत ना आए और मेरे मुल्क के बसने वाले खुश व खुर्रम रहें। अशार की तशरीह करेंगे। शेर नंबर 1, हले लुग़त। अर्ज़ पाक, पाक ज़मीन, फ़स्ल गुल, फूलों का मौसम। तशरीह: अहमद नदीम कासमी अपने वतन के लिए दुआ करते हुए कहते हैं कि अल्लाह ताला ऐसा करे कि मेरे पाक वतन, इस पाक ज़मीन पर वो फूलों और फलों से लदा हुआ मौसम बहार आए कि जिसे कभी ख़िज़ां और ख़त्म होने का डर ना हो। फूलों का वो मौसम आए जो कभी ख़िज़ां में ना बदले। शेर नंबर 2, हले लुग़त। सदियों, सदी की जमा ख़िज़ां पतझड़। तशरीह: शायर फरमाते हैं कि मेरे प्यारे वतन में जो भी गुलाब का, चमेली का, लाले का सुर्ख फूल खिले वो हमेशा खिला रहे, कभी ना मुरझाए। मेरे वतन के बाग में फूल खिले रहें, बाग में ख़िज़ां आने की ताकत ही ना हो, हमेशा फूल मुस्कुराते महकते रहें, मेरा वतन खुशहाल रहे। शेर नंबर 3, हले लुग़त। सब्ज़ा उगे, सब्ज़ा पैदा हो, कोई मिसाल ना हो, कोई सानी ना हो। तशरीह: शायर कहते हैं मेरे मुल्क में चारों तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा हो, हरियाली हो। इस पाक ज़मीन पर जो सब्ज़ा पैदा हो वो हमेशा हमेशा सब्ज़ रहे और इतना खूबसूरत सब्ज़ रंग हो कि दुनिया में इसकी मिसाल ना हो। हरी हरी घास, हरी फसलें, हरे दरख्त ऐसे हों जिनकी दुनिया में मिसाल ना हो। शेर नंबर 4, हले लुग़त। घनी घटाएं, काली घटाएं, रोईदगी उगना मुहाल गैर मुमकिन। तशरीह: शायर कहते हैं कि मेरे इस मुल्क में काली घटाएं, काले बादल ऐसी मूसलाधार बारिशें बरसाएं कि मैदान खेत सब में सब्ज़ा उगाए, यहाँ तक कि पहाड़ों और पत्थरों में भी सब्ज़ा उग आए। पत्थरों में सब्ज़ा नहीं उगता, लेकिन शायर कहते हैं मेरे मुल्क में पत्थरों में भी सब्ज़ा उग आए। शेर नंबर 5 की हले लुग़त। ना खम हो ना झुके, सरे वक़ार वतन, मुल्क का वक़ार या इज़्ज़त। तशरीह: शायर कहते हैं कि अल्लाह करे मेरे मुल्क के वक़ार और इज़्ज़त का सर कभी ना झुके, मेरे मुल्क का वक़ार हमेशा बुलंद रहे और इस प्यारे मुल्क का हुस्न व जमाल, खूबसूरती हमेशा हमेशा के लिए हो। इसको कभी साल व महीने का फ़िक्र ना हो कि साल महीने गुजरने के साथ खूबसूरती मान पड़ जाएगी, उसमें कमी आ जाएगी, ऐसा बिल्कुल ना हो। शेर नंबर 6 की हले लुग़त। फ़र्द आदमी, ऊँचे कमाल, अपने फ़न में बुलंदतर।
تشریح: شاعر کہتے ہیں میرے ملک کا ہر آدمی مہذب و تہذیب یافتہ ہو، پڑھا لکھا ہو، فنکار ہو، آرٹسٹ ہو اور اپنے فن و ہنر میں اوج کمال تک ہو۔ ہر فنکار، ہر ہنرمند اپنے فن میں ماہر ہو۔ میرے وطن کا ہر ہنرمند کبھی دکھی پریشان حال نہ ہو۔ شعر نمبر 7 کی حل لغت کریں گے۔ حیات یعنی زندگی، وبال مشکل۔ تشریح ہوگی: شاعر کہتے ہیں کہ اللہ کرے میرے ملک میں ایک بھی ہم وطن کے لیے زندگی بوجھ نہ ہو، زندگی مصیبت نہ ہو، وہ بھرپور خوشی کے ساتھ زندگی گزارے، اس کا جینا دوبھر نہ ہو، زندہ رہنا کوئی جرم نہ ہو، ہنسی خوشی زندگی گزارے۔ شعر نمبر 8 حل لغت عرض پاک۔ پاک وطن، فصل گل، موسم بہار۔ شاعر کہتے ہیں کہ خدا کرے میرے وطن کی زمین پر ایسی پھولوں کی رت آئے، ایسا پیارا پھولوں کا موسم آئے جسے کبھی خزاں اور زوال کا خوف نہ ہو۔ پہلے بند میں شاعر نے کون سی دعا مانگی ہے؟ پہلے بند میں شاعر نے اللہ پاک سے التجا کر رہا ہے کہ اللہ پاک اس ملک پاکستان کی خیر کر، ہر طرف خوشیاں ہوں، خوشحالی ہو، میرے وطن کے حالات اچھے ہوں، عوام خوش ہوں، ملک ترقی کرے۔ سوال نمبر 2 کا جواب ہے، شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن کو ہمیشہ سرسبز و شاداب رکھے، دنیا بھر میں عزت و وقار سے سرفراز کرے۔ وطن کا ہر فرد کیسا ہو؟ جواب ہوگا اللہ کریم ہمارے ہر ہم وطن کو اعلیٰ ترین صلاحیتیں عطا کرے اور کبھی کوئی غم نہ دے۔ اگلا سوال، شاعر نے فصل گل اور اندیشہ زوال کے لفظ استعمال کیے، ان سے کیا مراد ہے؟ شاعر نے اللہ پاک سے التجا کر رہا ہے کہ اللہ پاک میرے ملک پاکستان کی خیر کر، ہر طرف خوشیاں ہوں، خوشحالی ہو، میرے ملک کے حالات اچھے ہوں۔ شاعر نے اپنے وطن کو دعائیں دی ہیں، کسی دو کے متعلق بتائیں۔ ملک ترقی کرے، زوال پذیر نہ ہو، ہر طرف ہمیشہ کے لیے ہریالی ہو، خوب فصلیں اگیں اور خوشحالی ہو۔ سر وقار وطن سے کیا مراد ہے؟ دنیا میں میرے وطن کی عزت و آبرو ہو۔ ہم اپنے وطن کا وقار کس طرح بڑھا سکتے ہیں؟ ہم دن رات محنت کر کے ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر کے، ہر طرف امن قائم کر کے اپنے ملک کی عزت بڑھا سکتے ہیں۔ آپ اپنے وطن کی کس طرح خدمت کرنا چاہتے ہیں؟ ہم دل لگا کر پڑھتے ہوئے اور محنت کر کے، اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے، اپنے ملک کا نام روشن کر کے، ایمانداری سے کام کرتے ہوئے اپنے ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں۔ اس نظم کا مرکزی خیال تحریر کریے۔ یہ نظم دعائیہ انداز میں لکھی گئی ہے اور اشعار میں احمد ندیم قاسمی نے اپنے ملک کی ترقی کے لیے دعا کی ہے کہ یہاں رحمت کی بارشیں رہیں، اتنی فصلیں اگیں اور اتنی پیداوار ہو کہ ہر طرف خوشحالی ہو اور کوئی بھی غریب نہ ہو، میرے ملک کا کوئی بھی باشندہ غریب اور پریشان نہ ہو۔ شاعر نے دعا کی ہے کہ میرے ملک کی عزت و وقار بڑھتا رہے۔ الفاظ جملے عرض: اے عرض وطن تو سلامت رہے۔ زوال: افسوس ہمارا ملک زوال پذیر ہے۔ مجال: تمہاری یہ مجال کہ مجھے گالی دو۔ وقار: ہر شہری کو وطن کے وقار کا خیال رکھنا چاہیے۔ تشویش: طارق کی بیماری تشویشناک ہے۔ ملول: والد کی وفات پر حامد بہت ملول تھا۔ خالی جگہ پر کریں، یہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں، اور ایسا سبز کہ جس کی کوئی مثال نہ ہو۔ گھنی گھٹائیں یہاں ایسی بارشیں برسائیں، کوئی خستہ حال نہ ہو۔ خدا کرے کہ نہ خم ہو سرے وقار وطن، کوئی ملول نہ ہو، کوئی خستہ حال نہ ہو، حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ اعراب کی مدد سے لکھیں الفاظ: اعراب: اندیشہ، رویدگی، تشویش، ملول، وبال۔ آخری سوال ہے، آپ کو اس نظم میں کون سا شعر پسند آیا؟ پسندیدگی کی وجہ بھی بتائیں۔ خدا کرے کہ نہ خم ہو سرے وقار وطن، اور اس کے حسن کو تشویش ماہ و سال نہ ہو۔ مجھے یہ شعر انتہائی پسند ہے کیونکہ یہ وطن کی عظمت و شان کے لیے دعائیہ شعر ہے۔ شاعر اس شعر میں ملک کی عزت و شان برقرار رہنے اور ملک کی ترقی کرنے کے لیے دعا کر رہا ہے۔